अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दंदलीब। आज हाई कोर्ट में 5 दरखास्तें तहरीके इंसाफ के हवाले से का ज़ेर समाअत हैं, लेकिन 2 का ताल्लुक डॉक्टर शहबाज गिल से है। एक दरखास्त डॉक्टर शहबाज गिल के हवाले से ये थी कि उनके ऊपर जो मुकदमा बनाया गया है, जो FIR दर्ज की गई है, उसको कलअदम करार दे दिया जाए। उसके अंदर क्या हुआ, लेकिन उसके साथ साथ जो दूसरी दरखास्त है, हुकूमत ने जो सेशन जज साहब के फैसले को चैलेंज किया हुआ है हाई कोर्ट के अंदर, उसमें हुकूमत को बहुत बड़ी परेशानी का सामना रहा। आज उनके वकला को उनके पसीने छूट गए। उसमें क्या हुआ, बड़ा इंटरेस्टिंग मुकालमा हुआ वकला का जज साहब के साथ, वो आपके सामने रखेंगे। ये जो सेशन जज का फैसला है, वो फैसला ये था कि हुकूमत ये चाहती थी कि शहबाज गिल का मजीद जिस्मानी रिमांड लिया जाए, उनको पुलिस कस्टडी में रखा जाए, उनके ऊपर मजीद तशद्दुद किया जाए, जबकि अदालत ने उनको उनका जुडिशियल कर दिया। फिर हुकूमत ने उस अदालत के उस ऑर्डर को चैलेंज किया। फिर दूसरे सेशन जज के पास ये मामला आया तो उन्होंने भी हुकूमत की जो दरखास्त थी उसको मुस्तरद किया। हुकूमत की इस्तदा ये थी कि शहबाज गिल का जो जिस्मानी रिमांड है उसको मजीद एक्सटेंड किया जाए, और फिर हुकूमत को बहुत ज्यादा परेशानी और सुबकी का सामना करना पड़ा उस वक्त जब जज साहब ने उनको जुडिशियल करके जेल भेज दिया। अब जेल में ज़ाहिर जेल अडयाला थी, वो पंजाब की कस्टडी में थी, और हुकूमत मजीद तशद्दुद करना चाहती थी शहबाज गिल पे। ये भागे दौड़े, इन्होंने पूरी जंग लड़ने की कोशिश की, लेकिन ये नाकाम हुए। और फिर ये भी शायद पहली दफा हिस्ट्री में हुआ होगा कि एक सेशन जज के फैसले को ये उठाकर हाई कोर्ट के अंदर ले गए। आज हाई कोर्ट में क्या हुआ, हाई कोर्ट में ये केस 2 तरह से देखा जा रहा है। एक तो सबसे पहले जज साहब ने ये कहा कि हमने ये देखना कि आया ये केस काबिल समाअत है भी या नहीं, यानी कि क्या हाई कोर्ट किसी मुल्जिम का जिस्मानी रिमांड दे सकती है या नहीं दे सकती। क्या सेशन जज के फैसले को जो चैलेंज किया है, क्या ये दरखास्त हम सुन सकते हैं या नहीं सुन सकते। अगर तो ये तय हो जाता है कि ये हम सुन सकते हैं तो उसके बाद फिर हम इसके मेरिट्स को देखेंगे। ये तो अदालत ने बहुत वाज़ेह कर दिया कि ये हाई कोर्ट किसी को जिस्मानी रिमांड नहीं दे सकती। ये पहली बहुत बड़ी नाकामी हुई उनको। बाकी जो तरतीबवार चीजें आगे बढ़ी वो मैं आपको बताता हूँ। एक तो जो ये दरखास्त थी कि शहबाज गिल के खिलाफ जो FIR हुई है, इसको कलअदम किया जाए, लेकिन जब जो एडवोकेट जनरल है वो रोस्टम के ऊपर आए, उन्होंने जब दलाइल देना शुरू किए, उन्होंने कहा कि जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट थे उन्होंने शहबाज गिल के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा को मुस्तरद कर दिया था। इसकी वजह से जो तफ्तीश थी वो आगे मजीद नहीं बढ़ सकी। तो इस पे जो शहबाज गिल के वकला थे उन्होंने इसरार किया कि नहीं, जो पहले है आप शहबाज गिल के ऊपर FIR दर्ज हुई है उसका मुकदमा सुने। तो इस पे जज साहब ने कहा कि ठीक है, ये पहले बात कर लें। और फिर उन्होंने बात की एडवोकेट जनरल ने, उन्होंने ये कहा कि जो सेशन जज थे उन्होंने जो ऑर्डर दिया हुआ वो गलत है। आप ऐसा करें कि आप शहबाज गिल का जिस्मानी रिमांड मंजूर करने की जो इस्तदा हमारी है उसको मंजूर करें। इस पे जज साहब ने कहा कि एडिशनल सेशन जज के पास जुडिशियल मजिस्ट्रेट के फैसले पर नजरसानी दरखास्त का ये जो मामला है, क्या ये काबिल समाअत है भी या नहीं, पहले हम इसको देखते हैं। इस पे हुकूमती वकला का जो उन्होंने अपना मौक़िफ़ इख्तियार किया, उन्होंने कहा कि जुडिशियल मजिस्ट्रेट का फैसला इंतजामी नहीं, एक जुडिशियल आर्डर था, और इसलिए जो एडिशनल सेशन जज के पास नजरसानी की दरखास्त है वो भी काबिल समाअत थी। लिहाजा आप ये जो दरखास्त है ये काबिल समाअत है, लिहाजा आप इसके मेरिट पे सुने। तो इस पे जज साहब ने कहा कि जो मुल्ज़िम है वो कोई भी मुल्ज़िम हो वो कोर्ट का फेवरेट चाइल्ड होता है। मुल्ज़िम का ताल्लुक एक सियासी जमात से है। अदालत ने सिर्फ कानूनी नुक्ते को देखना है कि आया ये केस काबिल समाअत है भी या नहीं। इस पे अदालत के सामने कुछ सियासी बयानात देने की कोशिश की गई, तो इस पे अदालत ने उनको रोक दिया कि यहाँ सियासी बात ना करें, यहाँ सिर्फ कानून और मेरिट के ऊपर बात करें। आप दोनों वकला को इसी वजह से सुन रहा हूँ कि ये केस काबिल समाअत है या नहीं। फिर अदालत ने यह भी कहा कि इस्तदा तो बहुत कुछ की गई है, ये भी मांग रहे हैं कि हाई कोर्ट जिस्मानी रिमांड दे। हाई कोर्ट किसी को जिस्मानी रिमांड नहीं दे सकती। इन्वेस्टिगेशन के मामले में मुदाखलत करना अच्छा नहीं होता, और हाई कोर्ट ने कभी भी नहीं किया। जो मैंने आपको कहा कि ये शायद हिस्ट्री में पहली दफा हुआ कि ये जिस्मानी रिमांड के लिए भी अब हाई कोर्ट में चले गए, जो कहते थे कि हम तो
جمہوریت کی آزادی اظہار کی بات کرتے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں نے کوئی تفتیش متاثر نہیں کرنی اور نہ ہی کسی فیصلے کو معطل کرنا ہے، میں صرف اتنا سمجھنا چاہتا ہوں کہ جوڈیشل مجسٹریٹ کا آرڈر صحیح ہے یا غلط، میں ریٹ کو سن رہا ہوں، جسمانی ریمانڈ پر کسی کو بھیجنا یہ ہائی کورٹ کا کام نہیں ہے، دونوں سائیڈز کے وکلاء مجھے صرف نظر ثانی اپیل کے خلاف ریٹ کے قابل سماعت ہونے پر دلائل دیں۔ انہوں نے جو کینوس تھا کیس کا اس کو بالکل نیرو کر دیا۔ پھر اس کے اوپر جو شعیب شاہین صاحب جو شہباز گل کی طرف سے پیش ہوتے ہیں تو ان سے عدالت نے مکالمہ کیا۔ بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا کہ میں شروع میں کرمنل وکیل تھا۔ انہوں نے کہا شعیب شاہین نے جوڈیشل مجسٹریٹ نے ملزم کو جوڈیشل کر دیا تو اس کا کام وہاں سے ختم ہو گیا، یعنی کہ یہ معاملہ ہی ختم ہو گیا ہے، پولیس کی جسمانی ریمانڈ کی استدعا ختم کر کے جوڈیشل کر دیا گیا، یہ بھی کہا پی ٹی آئی کی جانب سے۔ پھر درخواست کے قابل سماعت ہونے میں جج صاحب نے کہا کہ میں بہت سارے جو فیصلے ہیں ان کو سٹڈی کروں گا اور درخواست اگر قابل سماعت ہوئی تو اس کے بعد میرٹ کے اوپر دلائل طلب کروں گا، اگر مجھے میرٹ پر جانا ہوا تو میں آپ سب کو سن کر جاؤں گا۔ اس کے بعد جو شہباز گل کے خلاف اخراج مقدمہ کی درخواست تھی اس کی سماعت شروع ہوئی۔ اس پہ شعیب شاہین صاحب نے بڑے زبردست دلائل دیے۔ اس پہ عدالت نے ان سے سوال کیا کہ آپ کے پاس اس ایف آئی آر کو اگر آپ خارج کرنا چاہتے ہیں تو ملزم تو آلریڈی آپ کا گرفتار ہے۔ اس پہ شعیب شاہین صاحب نے کہا کہ ایسی دفعات لگائی گئی ہیں شہباز گل کی اس ایف آئی آر میں، بہت سارے انہوں نے چیلنج نقطے اٹھائے قانونی اور کہا کہ یہ تو انہوں نے اس کے لیے حکومت سے اجازت لینی پڑتی ہے۔ جو اسکرپٹ تھا وہ بھی جمع کروایا گیا۔ پھر شعیب شاہین صاحب نے یہ کہا کہ آرمی کے خلاف بیان بازی پر آپ جی ایچ کیو خود مقدمات کرتی ہے۔ اس پہ انہوں نے حوالہ بھی دیا شیری مزاری صاحبہ کی بیٹی کا۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے خود اس مقدمے کو دیکھا تھا، آرمی جو فوج ہے یا ادارہ ہے وہ اس مقدمے میں فریق نہیں ہے، موجودہ وفاقی وزراء کے اپنے بیانات موجود ہیں اور پورا ریکارڈ انہوں نے عدالت کے سامنے رکھا، نواز شریف کے، خواجہ آصف کے، آصف زرداری کے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ جو ایف آئی آر ہے اس میں جتنی بھی دفعات لگائی گئی ہیں یہ سب جھوٹے ہیں۔ یہ جو کیس تھا اخراج مقدمہ کا اس کے اوپر تو نوٹسز ہو گئے، لیکن جو دوسرا کیس ہے کیا ہے کہ ہائی کورٹ جسمانی ریمانڈ کا معاملہ تو آپ ذہن سے نکال لیں، حکومت تو یہ سوچ کے گئی تھی کہ ہائی کورٹ ان کو جسمانی ریمانڈ اس کا دے دے گی، لیکن اس پہ جج صاحب نے پہلے ہی کہہ دیا کہ ہائی کورٹ کسی کو جسمانی ریمانڈ نہیں دے سکتی، تاہم جو سیشن جج کا فیصلہ ہے اس کو یہ درخواست اس تناظر میں دیکھنی ہے کہ آیا یہ درخواست قابل سماعت ہے بھی یا نہیں، یعنی کہ یہ کورٹ سیشن جج کے فیصلے کو دیکھ سکتی ہے یا نہیں دیکھ سکتی۔ تو اب اس کے اوپر فیصلہ محفوظ ہوا ہے، کچھ دیر میں وہ فیصلہ بھی آ جائے گا، لیکن اس وقت تک یہ ایک بہت بڑی فتح میں سمجھوں گا شہباز گل کے وکلاء کو ملی ہے کہ ہائی کورٹ نے بھی کم از کم یہ کہہ دیا کہ یہ عدالت شہباز گل کا جسمانی ریمانڈ نہیں دے سکتی، چونکہ اس وقت ساری دوڑ صرف اور صرف یہ ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے شہباز گل کا جسمانی ریمانڈ لیا جائے اور ان کے اوپر تشدد مزید کیا جائے، تشدد جو آپ نے خود بھی سن لیا، عمران خان صاحب نے بھی اس کی تصدیق کر دی۔ اور جو تیسری درخواست تھی وہ 9 حلقوں کے اوپر ہے کہ عمران خان کو 9 حلقوں سے الیکشن نہ لڑنے دیا جائے، اور تحریک انصاف نے یہ استدعا کی ہوئی ہے کہ ہمارے تو باقی ابھی استعفے ہم نے دیے میں وہ سارے ایک ساتھ منظور کیے جائیں۔ اس پہ بھی جج صاحب نے بڑے انٹرسٹنگ جملے بولے، انہوں نے کہا کہ میں اگر یہاں جج ہوں آج، کیا جب میں یہاں سے چلا جاؤں گا تو کیا میرے سارے فیصلے اوور ٹرن ہو جائیں گے؟ جو اسپیکر تھے اس وقت کے، انہوں نے اگر استعفے منظور کیے ہوئے تو اس کے اوپر اس کو آگے بڑھنا چاہیے۔ تو تحریک انصاف نے اس پہ بھی بڑے بولڈ ڈیسیژن لیا، انہوں نے کہا کہ جتنے استعفے ہمارے، ہم تو چاہتے ہیں کہ سب پہ ابھی الیکشن کروائیں، یہ صرف 9 پہ ہی کیوں کروا رہے ہیں۔ باقی ڈیٹیلز بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔